أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلاة مرتبہ اور بلند برادران عزیز، قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ آل عمران کی ایک مختصر سی آیت کی روشنی میں ہم اس مدرسہ حسینی میں اسلام شناسی کا سفر طے کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ سبحان اللہ. اسلام وہ حقیقت ہے جس پر اگرچہ کوئی غبار ہے نہیں، لیکن یہ دنیا اور یہ اہل دنیا مسلسل اسلام کی صورت کو بگاڑ کر پیش کر رہے ہیں. ایک طرف انسان کا نفس لئیم اور دوسری طرف شیطان رجیم. چنانچہ ایک رزمیہ ہے، خیر و شر کا رزمیہ، ایک رزمیہ ہے حق و باطل کا رزمیہ، جو مسلسل جاری ہے اور ہر دن جو گزر رہا ہے وہ کربلا کا دن بن معلوم ہے. ہر سرزمین سرزمین کربلا بنی ہوئی ہے اور ہر روز روز عاشورہ بنا ہوا ہے، اور ایسی کیفیت میں ہم پر یہ واجب ہے کہ جتنی بھی حقیقت ہم جانتے ہیں اسے چھپائے نہیں. کیا کہنے بابا، کیا کہنے بابا، جزاک اللہ. جتنی بھی حقیقت ہمیں معلوم ہے ہم پر فرض ہے کہ ہم اسے بیان کریں. کل تک گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ جو ہمارا روایتی علم کلام ہے، اس علم کلام نے جو دلائل پیش کیے ہیں ان دلائل کو ناقدین نے، مفکرین نے، فلاسفہ نے تنقید کی محک پر، یعنی عقل و منطق کی کسوٹی پر کسنے کی کوشش کی ہے، اعتراضات کیے ہیں، اس کے جوابات دیے گئے ہیں، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. اعتراضات ہوتے رہیں گے، جوابات دیے جاتے رہیں گے. رب اکبر نے ذہن انسانی کو بنایا ہی ایسا ہے کہ وہ سکون سے بیٹھے نہیں، تاکہ
एक सलावत पढ़ दीजिए। एक और बलंदर मोहम्मद। ज़हन इंसानी में सवालात पैदा होते रहते हैं, शुकूक व शुबहात वारिद होते रहते हैं और ये मुसलसल होता है, इसलिए होता है ताकि हकीकत की ताबकारी भी मुसलसल जारी रहे। और ज़हन इंसानी तअत्तुल का शिकार न हो जाए, ईमान सबबे जुमूद न बन जाए। तवज्जो रहे कि मैं क्या अर्ज कर रहा हूँ। पहली मजलिस में मैंने क्या अर्ज किया था कि बहुत से मुफक्किरीन ये कहते हैं कि इल्म व हिकमत और साइंस की राह अलग है, जिसमें आज़ादाना रद्द व कबूल और जर्ह व तादील व तनकीद व तहकीक का दरवाज़ा खुला हुआ है, और दीन व मज़हब में चूँकि फेथ है, यकीन है, ईमान है, अकीदा है, इसलिए यहाँ रद्द व कबूल की गुंजाइश नहीं है। लेकिन मैंने इस नज़रिए को टोटली रिजेक्ट किया है। ये वाज़े है आपके सामने। दीन के लिए मैंने अर्ज़ किया कि दीन हरगिज़ आज़ादाना गौर व फ़िक्र पर पहरे नहीं लगाता, और लगा कैसे सकता है। क़ुरान लफ्ज़ इलाही है, ये कायनात फ़िअल इलाही है, ये इंसान जो बना हुआ है, ये इंसान किसकी तख्लीक है? अल्लाह सुबहानहु व तआला की तख्लीक है। अल्लाह ने इंसान को तो ऐसा बनाया कि मुसलसल ज़हन में शक व शुभा पैदा होता रहे, और दीन क्या वो ऐसा बनाएगा कि जिसमें जुमूद पैदा कर दिया जाए? ज़हन ऐसा बनाया कि उसमें सवालात पैदा होते रहें, और मज़हब ऐसा बनाएगा कि कहेगा हरगिज़ सवाल ना करना। यानी ये ऐसा ही है कि जैसे वो जिस्म तो बनाए ऐसा कि जिसमें ग़िज़ा की ज़रूरत हो और भूख लगती रहे, और भूख मिटाने के लिए कुछ पैदा ना करे। ये मुमकिन नहीं है कि खालिक हकीम, खालिक रऊफ रहीम एक मखलूक को पैदा करे जिसे ग़िज़ा की ज़रूरत हो, ग़िज़ा का एहसास भी पैदा हो, ग़िज़ा की तलब भी पैदा हो और ग़िज़ा पैदा ना हो। ये मुमकिन नहीं है। और अगर ऐसा होता तो हम खुदा के वजूद के कायल न होते। अगर ऐसा होता तो हम हरगिज कायल न होते खुदा के। हम मान लेते कि कोई खुदा नहीं है, सब ऑटोमेटिक ऐसे ही चल रहा है, खुद ब खुद चल रहा है, भूख लग रही है खुद ब खुद, भूख मिटाने का कोई इंतजाम नहीं है, मगर इधर भूख लगी उधर भूख मिटाने का इंतजाम हुआ, इसके मानी ये है कि पैदा करने वाला कोई एक है। इधर जरूरत पैदा की तो उधर जरूरत को मिटाने का इंतजाम किया।